ज्यादातर लोग सरमाया कारी को बिल्कुल उल्टा तरीके से अपनाते हैं। वो सीधा चमकदार हिस्से पर पहुंच जाते हैं, यानी कौन सा स्टॉक खरीदूं, बगैर इससे पहले आने वाले दो ज्यादा अहम सवालात के जवाब दिए। इसलिए वो पैसे गिनवा बैठते हैं, डर जाते हैं और हार मान लेते हैं। आज हम इस कहानी को पलट रहे हैं। हम सरमायाकारी की तसलीस के बारे में बात करेंगे, क्यों, कब और क्या। अगर आप ये तरतीब दुरुस्त रखें तो आप उम्र भर की दौलत की बुनियाद रख सकते हैं। अगर आपने ये गलत कर दिया तो आप सिर्फ जुआ खेल रहे हैं। आइए शुरू करते हैं कि क्यों। अगर आपका जवाब ये है कि जल्दी अमीर होना है तो बराए करम ये टैब बंद कर दें। ये कियास आराई है, सरमायाकारी नहीं। असल वजह दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, अपने पैसे को महंगाई से बचाना और अपने पैसे को कंपाउंड इंटरेस्ट के जादू के जरिए काम पर लगाना। महंगाई वो खामोश चोर है जो हर साल आपकी नकदी की कदर को कम कर देता है। तारीखी तौर पर अमेरिका में महंगाई 1913 से औसतन सालाना 3.2% रही है और 2022 में ये 9.1% तक भी पहुंची। मिसाल के तौर पर 1913 में $100 आज तकरीबन $3.20 के बराबर हैं, जो ये जाहिर करता है कि वक्त के साथ साथ नकदी की खरीदारी की ताकत कैसे कम हो जाती है। दूसरी बात कंपाउंड इंटरेस्ट से फायदा उठाना है, जिसे अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दुनिया का 8वां अजूबा करार दिया था। इससे आपकी सरमायाकारी तेजी से बढ़ सकती है। मिसाल के तौर पर अगर आप $10,000 7% सालाना मुनाफे पर लगाते हैं, जो कि महंगाई के बाद स्टॉक मार्केट की तारीखी हकीकी वापसी है, तो वक्त के साथ ये रकम नुमाया तौर पर बढ़ जाती है। ये $10,000 30 साल में $76,123 बन सकते हैं, या 50 साल में हैरान कुन $7,61,226, जो मार्केट में वक्त गुजारने की ताकत को जाहिर करता है। जैसा कि हमने अपने ब्लॉग में लिखा है, बात मार्केट के वक्त को पकड़ने की नहीं, बल्कि मार्केट में वक्त गुजारने की है। वॉरेन बफेट इस उसूल पर जोर देते हैं और वैनगार्ड की तहकीक से साबित होता है कि 10 साल मुद्दत में मार्केट में रहना मार्केट के वक्त को पकड़ने के मुकाबले में 68% ज्यादा बेहतर नताइज देता है। आपकी वजह एक वाज़ेह और जाती मकसद होनी चाहिए, माली आज़ादी, बच्चे की तालीम या पुरसुकून रिटायरमेंट। ये मकसद हर तूफान में आपका सहारा है। मिसाल के तौर पर नॉर्थ वेस्टर्न म्यूचुअल की 2023 की तहकीक के मुताबिक अमेरिका में औसत रिटायरमेंट के लिए $1.640 मिलियन दरकार होते हैं। एक वाज़ेह वजह होना आपको ऐसे बड़े मकासद की तरफ मुतहरिक रहने में मदद देता है। ये हमें अगले सवाल की तरफ ले जाता है, कब। लोग बेहतरीन लम्हे का इंतजार करते हैं, जब उनके पास ज्यादा इल्म हो, ज्यादा पैसे हो, या जब मार्केट सही महसूस हो। ये एक जाल है। सरमायाकारी का सबसे बेहतरीन वक्त 20 साल पहले था। दूसरा बेहतरीन वक्त हकीकतन आज है। ये एक लाजवाल चीनी कहावत है जो मालियात में बहुत मशहूर है, लेकिन सिर्फ एक अहम मरहला अबूर करने के बाद अपनी माली बुनियाद मजबूत करना। इसका मतलब है इमरजेंसी फंड रखना और ज्यादा सूद वाले कर्जे पर काबू पाना। आपका कब वो वक्त है जब आपके पास बुनियादी इमरजेंसी फंड हो, यानी 3 से 6 माह के अखराजात नकदी में महफूज हों। फिडेलिटी तजवीज़ करता है कि 3 से 6 माह के अखराजात एक हाई यील्ड सेविंग्स अकाउंट में रखे जाएं, जो इस वक्त 4 से 5% सालाना मुनाफा दे रहा है। इसके अलावा आपको ज्यादा सूद वाले सारिफ कर्जे जैसे क्रेडिट कार्ड्स पर भी काबू पाना जरूरी है। 2024 की तीसरी सहमाही के मुताबिक औसत क्रेडिट कार्ड आंध्र प्रदेश 24.6% है। इसलिए इस बोझ को सबसे पहले खत्म करना इंतहाई अहम है। जब ये बुनियाद मजबूत हो जाए तो वक्त की घड़ी चलना शुरू हो जाती है। छोटे से आगाज करें, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी के साथ। आज बाकायदगी से थोड़ी सी रकम लगाना तकरीबन हमेशा इस बड़ी रकम से बेहतर साबित होता है जिसे आप कभी मुस्तकबिल में लगाने का इरादा रखते हैं। वैनगार्ड रिसर्च के मुताबिक बाकायदा सरमायाकारी के जरिए डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग मोहताज सरमायाकारों के लिए 68% मौके पर यकमुश्त सरमायाकारी से बेहतर नताइज देती है। मिसाल के तौर पर अगर आप 25 साल की उम्र से 65 साल की उम्र तक हर माह $200 7% मुनाफे पर लगाएं तो तकरीबन $5,70,000 जमा हो सकते हैं। इसके बरक्स अगर आप 45 साल की उम्र में $1 लाख यकमश लगाएं तो 65 साल की उम्र तक ये तकरीबन $3,80,000 बनते हैं। ये इस बात को उजागर करता है कि जल्द और मुस्तकिल मिजाजी से आगाज करना कितना अहम है, चाहे रकम कम ही क्यों ना हो। S&P 500 ने 1926 से 2023 तक सालाना औसतन 10.27% नामियाती या 7% हकीकी मुनाफा दिया है। अब और सिर्फ अब हम इस दिलचस्प हिस्से पर पहुंचते हैं, यानी किस चीज में सरमायाकारी करनी है। ये अपने औजारों को समझने के बारे में है। उन्हें 2 अक़साम में सोचें, तरक्याती असासे और दिफाई असासे। ये आपके पोर्टफोलियो में मुख्तलिफ मकासद के लिए काम आते हैं। तरक्याती असासे जैसे कि स्टॉक्स, इक्विटी म्यूचुअल फंड्स या ETF आपके इंजन की तरह है।
ان میں اتار چڑھاؤ زیادہ ہوتا ہے لیکن تاریخی طور پر طویل مدت میں سب سے زیادہ منافع دیتے ہیں، جیسا کہ S&P 500 نے اوسطاً سالانہ 10% منافع دیا ہے۔ دفاعی اثاثیں جیسے کہ بانڈز، فکس ڈپازٹس یا ڈیٹ فنڈز آپ کے جھٹکے برداشت کرنے والے ہیں۔ یہ استحکام اور آمدنی فراہم کرتے ہیں، جیسا کہ اکتوبر 2024 میں 10 سالہ ٹریجری ییلڈز تقریباً 4.3% ہے۔ راز یہ نہیں کہ کوئی ایک سپر سٹار سٹاک چن لیا جائے، اصل راز اثاثوں کی تقسیم میں ہے، یعنی ان اوزاروں کو اپنی عمر، خطرے کی برداشت اور اسی وجہ سے جس سے ہم نے آغاز کیا کے مطابق صحیح تناسب میں ملانا۔ ایک عام رہنمائی یہ ہے کہ اپنے پورٹ فولیو میں بانڈز کا فیصد 110 میں سے اپنی عمر منفی کر کے نکالیں۔ مثال کے طور پر ایک 30 سالہ فرد 80% سٹاکس اور 20% بانڈز کا ہدف رکھ سکتا ہے۔ ایک نوجوان شخص زیادہ ترقیاتی پورٹ فولیو رکھ سکتا ہے۔ جو شخص ریٹائرمنٹ کے قریب ہے اسے اپنی جمع شدہ دولت کی حفاظت کے لیے زیادہ دفاعی حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ تو آئیے ایک سادہ اور طاقتور ابتدائی فریم ورک بناتے ہیں۔ ہم اسے کور سیٹلائٹ طریقہ کار کہتے ہیں۔ آپ کے پورٹ فولیو کا 70 سے 80% حصہ، یعنی آپ کا کور کم لاگت والے متنوع انڈیکس فنڈز یا ETFs میں ہونا چاہیے۔ یہ آپ کا سیٹ کریں اور بھول جائیں دولت بنانے والا حصہ ہے جو پورے مارکیٹ کی ترقی کو سمیٹتا ہے۔ آپ کا سیٹلائٹ یعنی بیس سے 30% حصہ انفرادی سٹاکس یا سیکٹرز میں لگایا جا سکتا ہے جن پر آپ کا یقین ہو۔ اس طرح آپ کی تجسس کی تسکین بھی ہو جاتی ہے اور آپ کی بنیاد کو بھی خطرہ نہیں ہوتا۔ یہ کور سیٹلائٹ حکمت عملی 1980 کی دہائی میں چارلس شواب نے متعارف کروائی تھی اور بلیک راک نے اسے مقبول بنایا۔ یہ حکمت عملی آپ کو وسیع مارکیٹ میں سرمایہ کاری کا موقع دیتی ہے، ساتھ ہی ذاتی پسند کے مطابق سرمایہ کاری کی اجازت بھی دیتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک سادہ پائی چارٹ میں 80% کور اور 20% سیٹلائٹ دکھایا جا سکتا ہے۔ وینگارڈ S&P 500 ETF کا ایکسپنس ریشو صرف 0.03% ہے۔ اس طریقہ کار کے ذریعے حاصل کی گئی تنوع کاری خطرے کو نمایاں طور پر کم کر دیتی ہے۔ مارننگ سٹار کے مطابق 60-40 سٹاک اور بانڈ پورٹ فولیو نے 1976 سے 2023 تک سالانہ اوسطاً 8.5% منافع دیا۔ ہم نے 3 اہم نکات پر بات کر لی ہے: کیوں، کب اور کیا، لیکن ایک سنہرا اصول ہے جو ان سب کو آپس میں جوڑتا ہے۔ وہ سنہرا اصول ہے ذہانت سے زیادہ تسلسل۔ یہ طویل مدتی دولت بنانے کا سب سے اہم پہلو ہے۔ آپ کی ماہانہ سرمایہ کاری کی عادت، چاہے مارکیٹ اوپر ہو یا نیچے، 99% مواقع پر کسی بھی سٹاک چننے والے ماہر کو پیچھے چھوڑ دے گی۔ اسے خودکار بنائیں، اسے بورنگ بنائیں اور کمپاؤنڈنگ کے ریاضی کو آپ کے لیے شاندار کام کرنے دیں۔ 401 یا IRA کے ذریعے سرمایہ کاری کو خودکار بنانا انتہائی مؤثر ہے۔ تاریخی طور پر 1926 میں S&P 500 میں لگایا گیا $1 2023 تک بڑھ کر $15,489 ہو گیا، حتیٰ کہ 2008 کے کریش جیسے خطرات کے باوجود، جس میں مارکیٹ 37% نیچے گئی۔ مارکیٹ نے 2009 میں 26% اضافے کے ساتھ دوبارہ بحالی حاصل کی۔ اگر آپ ان میں سے کسی بھی تصور میں مزید گہرائی میں جانا چاہتے ہیں تو ہم نے ایک بہت ہی تفصیلی مضمون لکھا ہے جس میں ہر حصے کو الگ الگ بیان کیا گیا ہے۔ اس ویڈیو کی تفصیل کی سب سے پہلی لائن میں اس کا لنک موجود ہے۔ آپ کا سفر ایک فیصلے سے شروع ہوتا ہے۔ کیا آپ وہ شخص ہوں گے جو کامل چیز کا انتظار کرتا ہے، یا وہی ہوں گے جو آج آپ کی وجہ سے رہنمائی کرتے ہوئے شروع کریں گے؟ اگر اس ویڈیو نے راستہ واضح کرنے میں مدد کی ہے تو اسے لائک کریں۔ اس سے چینل کو بہت مدد ملتی ہے۔ اپنے مالیات کو کنٹرول کرنے کے لیے مزید آسان سبسکرائب کریں اور نیچے ایک تبصرہ چھوڑیں۔ آپ کی کیا وجہ ہے؟ کیا ہی آزادی ہے؟ سیکیورٹی؟ خاندان؟ ہم ہر ایک کو پڑھتے ہیں۔ شمم انٹرپرائزز پر ہم سب کی طرف سے دیکھنے کا شکریہ۔ اگلی بار تک پہلے اپنے آپ میں سرمایہ کریں۔